पार्टी का काम ही नहीं बनता कि इमरान खान की सेहत के ऊपर आए ताकि कोई डिस्कशन करें, कोई बात करें हमारी इजाजत के बगैर। ये हम बड़ा क्लियर कर रहे हैं। ये बात करते हैं पार्टी के अंदर कोई इंटरफेरेंस नहीं है। हमारे भाई की सेहत का सवाल है, उसकी आंख का सवाल है। जब से ये सुप्रीम कोर्ट ने उसको फारिग किया उसके बाद हमें कोई पता ही नहीं चल रहा है। एक आंख का सवाल नहीं है, एक आंख का सवाल नहीं है। अगर हमें इसका कॉज नहीं पता चलेगा तो दूसरी आंख भी डेंजर में है। अगर कॉज ऐसा कॉज हो जो दूसरी आंख भी डैमेज और हो सकता है शुरू हो गया, हमें पता ही नहीं, हमें रिपोर्ट ही नहीं दिखाई। इसलिए ये सब ये बहुत सीरियस मामला है जिसमें कोई क्लैरिटी नहीं है। हमारे तक कुछ नहीं आया, सिर्फ टीवी से 2-4 बातें आई हैं। ये अभी डॉक्टर उस्मा, ये डॉक्टर हैं जो आपको बता रही हैं, देखें इमरान खान की सेहत के ऊपर हम कुछ नहीं होता देख रहे पीटीआई की तरफ से। हम अब बात करेंगे। आज इमरान खान के केसेस लगे हुए। इमरान खान ने इस उम्मीद में इतने लॉयर्स को टिकट दिए थे कि आप आके इलेक्शन लड़ेंगे, क्योंकि इस वक्त लोगों पे जुल्म हो रहा है। अगर लॉयर्स होंगे तो उनके ऊपर नहीं हाथ उठा सकते। और इस वक्त 300 केसेस अगर इमरान खान के थे, आप इस वक्त देख लें हाई कोर्ट के अंदर। अब हम भी, इमरान खान ने कई दफा कह के भेजा है कि जो मेरे सीनियर लॉयर्स हैं वो जाके मेरे केसेस लगवाएं। अब कई दफा इमरान खान ने ये इंस्ट्रक्शन दिया। आज हम बताते हैं आपको आज किधर हैं सीनियर लॉयर्स। आज इमरान खान के केस लगाने थे, चीफ मिनिस्टर आ गए, सलमान राजा बैठे हैं, सलमान सफ्तर खड़े हैं। किधर है हमारे सीनियर बाकी इमरान खान के जो लॉयर, जो टिकट होल्डर्स हैं। इस वक्त आपके पास देख लें, हामिद खान है सेनेटर पीटीआई के, इमरान खान इस वक्त जिनकी आंख खराब है, जो इस वक्त 2 केसेस लगे हुए हैं, जिसके अंदर आज ये 2 केस लग जाएं, इमरान खान रिहा हो सकते हैं। हामिद खान किधर है, खोसा साहब किधर है, अली जफर किधर है, और गौहर साहब जो सेहत के लिए इतनी फिक्र कर रहे थे, जो सेहत के लिए पूरा ये कम्युनिकेट कर रहे थे, इमरान खान की सेहत को जो फारिग करवा दिया, तो गौहर साहब किधर हैं इस वक्त, चेयरमैन है, कहाँ है इधर, क्यों नहीं केस के लिए खड़े हुए। और अली बुखारी किधर है जो इस्लामाबाद के हैं। आप हमारे से सुनेंगे, जो आप लोगों का काम था वो करें पहले जाकर। हमारी इंटरफेरेंस अब हम आपको पब्लिकली बताते हैं। नहीं, जो मैं पहले प्राइवेटली रिक्वेस्ट किया था, अब हम आपको पब्लिकली बताते हैं। आखिरी वो जो लास्ट सेकंड दोनों मुलाकात में मुझे जो स्ट्रेस दिया था, उन्होंने कहा कि आपने मेरे लॉयर्स को वर्ड्स उनके कहते हैं मैं इतनी मुश्किल जेल काट रहा हूँ, इनके इतना नहीं कर सकते कि मेरे केसेस जाके लगवा दे, और मैं यहाँ इतनी मुश्किल जेल काट रहा हूँ। और स्पेसिफाई उन्होंने किया कि खास तौर पे सारे सीनियर लॉयर हैं वो तब तक ना उठे जब तक मेरे केसेस ना लगे। और सीनियर लॉयर्स पे जो जितने सारे हैं, और फिर मैंने मैसेज दिया सबको, मैं बार बार पब्लिकली एक मगर प्राइवेटली भी मैं बहुत मैसेजेस भिजवाती रही कि ये उनका पैगाम है कि जब तक मेरे केसेस ना लगे उन्होंने लगवा के उठना है। मतलब अब ये है कि क्योंकि हमें कहा जाता है कि हम पार्टी में ये जब रिक्वेस्ट देते हैं तो पार्टी में इंटरफेरेंस हो रही है, इससे आगे हम कुछ नहीं करते। अब ये बेहतर है कि हम आपको मीडिया को आके बता देंगे, जो कुछ होगा हम आपको मीडिया को बता देंगे, क्योंकि जितना इन्होंने अटैक इमरान खान की फैमिली को किया है। जब मोहसिन नकवी बोल रहा था टीवी के ऊपर, पीटीआई कहते हैं वो इतना इंसल्ट कर रहा था इमरान खान की 30 साल की मेहनत की पार्टी बनाई हुई है। उन्होंने एक इंडिपेंडेंट, उन्होंने एक सिस्टम बनाया था। लोग समझते हैं कि पार्टी के साथ कोई नुकसान हो रहा है। इस वक्त पार्टी इमरान खान के सारे वोटर्स हैं, इस वक्त प्यार करने वाले वोटर्स हैं। इमरान खान की पार्टी वो है जिन्होंने वोट डाले हैं, और बाकी सारे अपनी जिम्मेदारी। इमरान खान ने ये भी कह के भेजा था कि अगर आपने सही तरीके से ऑपोजिशन ना की, ये मैंने आके इमरान खान के ट्वीट पे डाला हुआ है, हम आपको फिर आके दोबारा सुनाना शुरू करेंगे इमरान खान के क्या मैसेज थे। तो ये सियासी लोगों को जाके बता दो। और मीडिया, और हमने कहा ये किसको बताना है, उन्होंने कहा मीडिया में जाकर बताओ कि ये लोग अपनी सियासी खबरें इनकी खुद रही हैं। क्यों खुद रही हैं? क्योंकि ये आप देख रहे हैं कि हमारे भाई की आंख जाया हो रही है। आपका ख्याल है कि अब अगर उसकी आंख के साथ ये पार्टी फैसले करेगी तो फिर हम बोलेंगे। हम अब जाके थके खा रहे हैं अडाला के बाहर, अब सारा कुछ रिलैक्स है, सारा कुछ रिलैक्स है, जैसे सारा इलाज हो गया इमरान खान का। हम वही के वही खड़े हैं जहां से हम शुरू हुए थे कि पिम्स में लेकर जा रहे हैं। और हमारा डिमांड, हम क्या, आपका ख्याल है कि हम आराम से बैठे रहेंगे? हम तो आराम से नहीं बैठेंगे, लेकिन सबको सीरियस हो जाना चाहिए। इमरान खान के केसेस के लिए सब सीनियर लॉयर्स आकर बैठे कोर्ट में। हम बहनें आके बैठ सकती हैं, हम कोई टिकट होल्डर्स नहीं है, हम जेलों के बाहर बैठते हैं, हम अपने खर्चे पे आते हैं। हम इतने सालों से अपने खर्चे पे, हलाल के खर्चे के ऊपर ये काम कर रहे हैं। हम अगर दिल से कर सकते हैं तो बाकी सारे जिनके पास ओहदे हैं वो भी आके बैठ सकते हैं। ये कोई एहसान नहीं कर रहे इमरान खान पे। अब जैसे मैंने कहा, इमरान खान भी कह चुके हैं अगर नहीं बोझ उठा सकते साइड पे हो जाएं। लेकिन अब आप इमरान खान के लिए जो इस पार्टी, जो पूरा पाकिस्तान मांग रहा है आपसे, आपकी मेहरबानी होगी। जैसे इमरान खान कह चुके हैं अगर बोझ नहीं उठा सकते साइड हो जाए, लेकिन आइंदा के लिए क्लियर हो जाए। इमरान खान की सेहत के ऊपर हमारे से छुपा कर जो ये चीज की गई थी जेल के अंदर मोहसिन नकवी के साथ मिलकर, ये चीज अब आइंदा के लिए हम पब्लिक आके बात करेंगे, हम सारों को बताएंगे कि ये साजिशें अब हमें कबूल नहीं है। मेडिकल इमरजेंसी है। आप ये कह रही हैं कि बैरिस्टर गौहर समेत राजा नासिर अब्बास साहब, महमूद खान जगदई साहब, इस सारे में मौजूद थे जिन्होंने जाकर पिम्स में जाकर डॉक्टर से बात की थी या उनसे सुनी थी, राजा नासिर अब्बास साहब और बैरिस्टर गौहर साहब ने। आप ये कह रही हैं कि उन्होंने मोहसिन नकवी साहब से मिलकर के सारा कुछ किया और आपसे मोहसिन नकवी ने जब आके टीवी पे जो बात करी है, आप उसकी क्लैरिफिकेशन हमें भी चाहिए कि जो वो आके कह रहे हैं कि पार्टी मेरे साथ थी और मैं रुकावट थी 3 दिन इलाज के अंदर, किसी ने आके उसकी क्लैरिफिकेशन नहीं दी कि ये कहां से बात निकली और इलाज कौन सा हुआ 3 दिन पहले। आप बताएं कोई इमरान खान का इलाज हुआ स्वाइप पेम्स के? तो उन्होंने कोई
ہماری ڈیمانڈ تب بھی یہی تھی اور ہم اب بھی یہی ہے. ریٹرن کوئی آپ ان کی جو رپورٹ چیک کریں نا اس میں کوئی کمٹمنٹ ہی نہیں ڈاکٹر صاحب نے کی ہوئی تھی. علیمہ پہلی بات یہ ہے کہ آج آپ کی پریس کانفرنس سے یہ لگ رہا ہے کہ آپ نے پارٹی کو روک دیا ہے کہ آپ کے جو فیملی کے معاملات ہیں بشمول عمران خان کے میڈیکل کے معاملات اس میں آپ پارٹی کوئی کسی قسم کا نہ تو بیان دے گی نہ ہی اس معاملے میں وہ مداخلت کرے گی. ہم نے کہا ہماری انوالومنٹ کے بغیر جب ہم نے ایک ہی ڈیمانڈ رکھی پر آپ نے روکا نہیں ہونا. میں نے کہا ہے کہ پہلے سمجھائیں کہ یہ ہوا کیا اور آئندہ آپ کی اجازت کے بغیر وہ کسی قسم کی بریفنگ نہیں لیں گے, کوئی رابطہ نہیں کریں گے. نہیں, ہمیں تو بتا رہے تھے جس کے اوپر یہ محسن نقوی بتا رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ تھے اور اسی کسی نے کلیریفیکیشن نہیں دی کہ کس چیز میں ساتھ تھے. ہمیں پہلے پارٹی نے بھی نہیں بتایا کہ کس چیز میں ساتھ ہے. بات ساری ہے ہم نے کلیئرلی بتایا تھا پارٹی کو کہ جی ہماری اس وقت کلیئر ڈیمانڈ ہے انڈیپینڈنٹ جگہ پہ عمران خان کے پورا معائنہ ہونا چاہیے. آپ اگر بیمار ہوں گے آپ کیا چاہیں گے اپنے لیے, آپ کیا چاہیں گے اپنے بچوں کے لیے, آپ کیا چاہیں گے اپنی والدہ کے لیے, آپ کیا چاہیں گے اپنے بہن بھائیوں کے لیے. پہلے میری بات سنیں, آپ کیا چاہیں گے پہلے مجھے وہ بتا دیں. آپ چاہیں گے کہ پہلے اس کا پورا معائنہ ہو. ایک سیکنڈ, میں آپ سے سوال پوچھ رہی ہوں. آپ چاہیں گے کہ اب میرا پورا اپنے رشتے دار کا یا جس کی آنکھ ضائع جا رہی ہو, آپ چاہیں گے کہ پورا معائنہ ہو جو ہمارے ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں, میری بہن کہہ رہی ہیں, جنہوں نے ہمیں گائیڈ کیا کہ یہ ریکوائرمنٹس ہیں کہ پورا ان کا اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا, میری بہن کہہ کے تھک گئی ہیں کہ ہمیں پہلے پورا معائنہ کروانا ہے عمران خان کا, پوری انویسٹیگیشن ہونی ہے تاکہ پتہ چلے کہ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے, کیا دوسری آنکھ نہ ضائع ہو جائے. جب اتنی سیریس چیز تھی اور ہم نے یہ بتا دی تھی پارٹی کو کہ جی یہ بڑی سیریس چیز ہے, آپ ان کی پہلے انویسٹیگیشن کروانی ہے اور ہماری یہ ڈیمانڈ ہے. اور اس پہ میں نے 7-8 ٹویٹس کیے ہیں. اب میں کہہ رہی ہوں کہ جو باقی حصہ تھا جیل میں جانے کا وہ تو ہمیں نہیں پتا تھا نا کہ یہ ہو رہا ہے. ہمیں آخری بات یہ تھی کہ گارنٹی ہے کہ وہاں جائیں گے. اس کے بعد جو پیچھے جیل کا یہ جو سارا کچھ سین کریٹ ہوا ہے یہ ہمارے ساتھ شیئر نہیں ہوا, یہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں. اس کا مطلب ہمارے سے جو ڈیسیجن لیا گیا تھا ان کی ہیلتھ کے اوپر وہ ہمارے سے چھپایا گیا تھا. آئندہ کے لیے کوئی بات ہوئے گی اگر کسی نے کرنی ہے تو میں پھر سے ریپیٹ کرتی ہوں کہ پارٹی کو میں دے رہی ہوں, آپ جائیں اس کے لیے لڑیں, کیونکہ وہ والا آپ نے موقع تو آپ نے سیٹل کر دیا. اب ہم کہہ رہے ہیں کہ اب آپ کروائیں جو ہمارا ڈیمانڈ تھا, اور وہ تھا کہ شفا انٹرنیشنل عمران خان جائیں گے. ایک ہی ڈیمانڈ ہے, ان کا پوری انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اسپیشلسٹ ہونے چاہیے وہاں پہ. کہہ چکی ہیں. میرا سوال یہ تھا بیسیکلی کہ آپ نے آئندہ کے لیے ایک SOP, ظاہری بات ہے آپ نے پارٹی کو ہم ازیوم کرتے ہیں, ایک سیکنڈ, ہم ازیوم کرتے ہیں یہ ساروں کو پہلے سے پتا ہے کہ صحت کے اوپر ہمیشہ سے تھا فیملی بات کریں. میرا سوال صرف یہ ساروں کو پتا ہے کیا عمران خان کی صحت کے حوالے سے آپ جو ہیں عمران خان کے جو فالوورز ہیں, سپورٹرز ہیں, ان کو براہ راست بھی مخاطب ہوں گی یا پارٹی کے ذریعے مخاطب ہوں گی اس چیز پہ؟ اگر آپ نے احتجاج کی کال دینی ہے یا اڈیالہ جیل میں بیٹھنا ہے. ہم چاہ رہے ہیں کہ اب پارٹی کچھ کرے اور عمران خان کو چیک اپ کروائے, کیونکہ انہوں نے وہ دن جو جیل میں جا کے سارا کچھ ریپ اپ کروا دیا, جو ہم نے ٹی وی سے ہمیں محسن نقوی سے پتا چلا کہ گوہر صاحب بھی جا رہے تھے وہاں. ٹھیک ہے. اچھا, وہ دوسرا گوہر صاحب کو پتا تھا کہ جیل جا رہے ہیں اور گوہر صاحب نے ہمیں تو نہیں بتایا, وہ تو محسن نقوی نے ہمیں بتایا. میڈم ہم نے محسن نقوی سے سننا ہے یا ان سے سننا ہے یہ پہلے بتا دیں. بیرسٹر سلمان صاحب سے میں نے سوال کیا تھا کہ کیا وہ مطمئن ہیں بطور مصنف عدالتی معاون رپورٹ کہ عدالت نے سپریم کورٹ نے کیا ان کی رپورٹ کے ساتھ انصاف کیا ہے یا نہیں؟ یہ کورٹ کے ریپریزنٹیٹو تھے اس وقت. جی آپ مطمئن ہیں ان کی رپورٹ سے اور سپریم کورٹ کے فیصلے سے؟ دیکھیں, ہم جب سپریم کورٹ میں رپورٹ دائر ہوئی ہے اس کے بعد ہم سلمان صفدر صاحب کے ساتھ جب بیٹھے, یاد رکھیں 3 سال سے یہ عمران خان کے ساتھ بہت قریبی انہوں نے, ان کے لائر ہیں تو آبویسلی بہت زیادہ واسطہ تھا. اور جو چیزیں اور لائرز کو میں ایک چیز ہم نے بھی سیکھی ہے پچھلے تھوڑے سالوں میں کہ لائرز کی میموری بہت زبردست ہوتی ہے. ایک دفعہ یہ سن لیں کہ ایک سینٹینس وہ ریپیٹ کر سکتے ہیں, اور جو سلمان صفدر نے آگے عمران خان کی باتیں بتائیں ہم سمجھ سکتے ہیں, اور ہماری تکلیف شاید آپ نہ سمجھ سکیں کہ ہم اس دن سے کتنے پریشان ہیں. تو آپ پبلک کیوں نہیں کر رہی؟ تو بتایا تو ہے آپ کو. اچھا, سب باتیں ہوگی. کون سی باتیں؟ انہوں نے ساری کچھ جو ہے انہوں نے رپورٹ میں ڈالی ہے. آپ مطمئن ہیں رپورٹ سے اور سپریم کورٹ کے فیصلے سے اس رپورٹ کے اوپر؟ سپریم کورٹ کا کیا فیصلہ ہے؟ جو چیف جسٹس عالیہ آفریدی صاحب نے کیا کس چیز پر, اسی کو مطمئن کرنے کے لیے جلدی جیل بھیج دیا تھا ٹیم کو. سپریم کورٹ ہی خوش ہے اس میں, پتہ نہیں چلا کہ ہے کیا ہے, ہمیں تو نہیں پتہ چلا کیا ہے. ہمارے پاس تو فرسٹ اینڈ چیف جسٹس نے ریپ اپ کر دیا نا, ہمیں یہی نہیں پتہ کہ ٹھیک ہے نہیں ٹھیک. محسن نقوی صاحب کی ٹاک کی آپ بات کر رہے تھے, اس ٹاک میں ایک جملہ یہ بھی تھا کہ شاید ان تک یہ بات پہنچی ہے کہ آپ اس معاملے کو پولیٹیسائز کرنا چاہتی ہیں اور چاہتی ہیں کہ اس کے ذریعے عمران خان صاحب کی رہائی ہو جائے. آپ اس لیے زیادہ اس کو پالیٹکس لا رہی ہیں جنہوں نے الیج کیا تھا آپ پر, اس پہ کیا کہتے ہیں؟ ہمارے بھائی کی آنکھ افیکٹ ہو جائے اور اس کو آپ پالیٹکس کہتے ہیں. آپ یہاں پہلے کنفیوزڈ ہیں کہ اصل میں عمران خان ہی پالیٹکس ہیں. جب ہم عمران خان کی بات کریں گے تو آپ کہیں گے یہ سیاست ہے, عمران خان ہی سیاست ہے. سارے جو بھی الیکٹ ہو کر آتے ہیں ہمیں آ کے کیا کہتے ہیں, جی ہمارا تو یہ ووٹ تھا ہی نہیں, ہم تو گھر بیٹھے تھے, یہ تو عمران خان کا ووٹ ہے, اس کا مطلب عمران خان ہی سیاست ہے. اگر ہم اس کے اوپر بات کریں گے تو کیوں نہ کریں, ہمارا بھائی ہے.